अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज जो है ना, मैं सुबह और शाम की मामूलात के बारे में बताने वाली हूँ कि जो मैं करती हूँ, तो मैं सोची आप लोगों से भी मैं शेयर कर दूँ। तो सुबह और शाम की जो मामूलात है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होती है अपनी ज़िंदगी के लिए, कि हम लोग तो दिन भर जो है ना कामों में व्यस्त हो जाते हैं। खाना बनाना, बच्चों संभालना, कपड़े धोना, यानी कि सारे काम जो घरेलू काम हैं। तो फिर हम लोग दीन की जो काम है, जो आखिरत की जो तैयारी करनी है, तो उसके लिए भी वक्त निकालना है। तो उसलिए हम कोशिश करें कि हम जो है ना सुबह और शाम का एक मामूल बना लें, काम काज का और पढ़ने का जो है टाइम टेबल बना लें। उसी तरह से हम लोग इंशाल्लाह करेंगे तो हम मेरा जो है दुनिया भी सवरेगा और दुनिया की काम हो जाएगी, और जो दीन है वो दीन की भी कुछ हम लोग तैयारी कर लेंगे। अगर हम लोग जब जाएंगे अल्लाह के पास तो कुछ तो शायद हम लोग के साथ रहना है ना, कुछ नेकी जो करना तो है ना। जो हम लोग खाली हाथ जाएंगे तो अल्लाह को क्या मुँह दिखाएंगे। तो वैसे ही कि हम लोग अगर सफ़र में गए तो हम लोग उससे पहले कितनी सारी तैयारी करते हैं, कपड़े वगैरह पैकिंग करते हैं, यहाँ तक कि खाने पीने का सामान सब कुछ। वैसे ही वहाँ के लिए भी तैयारी हम लोगों को करनी है। तो इसके लिए हम लोगों को वक्त निकालना है। वक्त का जो हर चीज़ का जो है टाइम टेबल बना लेना है इंशाल्लाह। उस तरह से अगर हम लोग करेंगे तो इंशाल्लाह दीन और दुनिया दोनों यानी कि दोनों काम हो जाएगा इंशाल्लाह, अगर चाहेंगे तो। एक सेकेंड, अजान हो रही है। हाँ, तो ये जो भी है सुबह और शाम का जो मामूलात है हम लोग उसको भी करेंगे, और जो दुनियावी काम है उसको भी करेंगे। अगर हम लोग चाह लेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर होगा दोनों काम। तो इसके लिए जो है सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ के, फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद बहुत ऐसे हैं जो सो जाते हैं। तो फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद जो वो टाइम होता है, बहुत कीमती वक्त होता है वो। उसमें अर्श से रोज़ी बांटा जाता है। कौन है कि रोज़ी फरिश्ते फरमाते बोलते हैं कि है कोई मांगने वाला रोज़ी। तो उस वक्त जो है रोज़ी बरकत का टाइम होता है। तो उस वक्त सोने से अच्छा है कि हम कुरान शरीफ की तिलावत करें। तो सबसे पहले हम जो है फ़जर की नमाज़ पढ़ के सूरे सजदा, अलिफ लाम मीम सजदा, सूरे सजदा पहले पढ़ लें। उसके बाद सूरे यासीन, उसके बाद सूरे दुखान, उसके बाद सूरे रहमान, उसके बाद सूरे वाक़िया, उसके बाद सूरे मुल्क। ये 6 सूरा पढ़ लेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद तस्बीह में सबसे पहले तो तीसरा कलमा सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इसको 100 टाइम्स यानी कि 100 मरतबा इसको पढ़ लेंगे। उसके बाद दरूद शरीफ पढ़ लेंगे। दरूद शरीफ आप चाहे तो बड़ी दरूद शरीफ भी पढ़ सकते हैं, ऐसे सबसे छोटी दरूद शरीफ है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसको भी पढ़ सकते हैं। इसको भी 100 टाइम्स पढ़ लेंगे। तीसरा जो है वो इस्तग़फ़ार है। ये इस्तग़फ़ार जो है हर मुश्किल, हर परेशानी की बहुत अच्छी ये दुआ है। तो इसको भी हम लोग 100 टाइम्स पढ़ लेंगे। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। तो वो 6 सूरा पढ़ लिए और ये 3 तस्बीह पढ़ लिए। उसके बाद जो है जब तक आपका इशा का टाइम भी हो जाएगा, फिर आप इशा की नमाज़ पढ़ लीजिए। 2 रिकात हो, 4 रिकात हो, 6 रिकात हो, तो ऐसे आप 16 रिकात तक इशा की नमाज़ पढ़ सकते हैं अपनी मर्ज़ी। 2 रिकात भी पढ़ सकते हैं आप। तो ये जो है इशा की नमाज़ पढ़ के फिर अगर आपको सोने का मन चाहे तो आप सो जाइए, नहीं तो फिर आप जो भी हो। तो ये जो है सुबह का जो मामूल है इसको कर लीजिए। उसके बाद आप दिन भर आप जो इशा का नमाज़ पढ़ के फिर आप काम काज में लगिए। उसके बाद जो भी काम है उसको कीजिए। आप देखिए इसको आजमा कर कितना आसानी से आपके सब काम भी आपका हो जाएगा, फिर भी वक्त आपको बचेगा। तो ये जो है दिन में जो है आपके बरकत होगा कि आप सोचिएगा कि मैं इबादत भी कर ली और फ़जर की नमाज़ भी मेरी हो गई, फिर और जो काम था मेरा वो भी हो गया, आसानी से सब काम हो जाएगा और फिर भी मेरा टाइम बचा है। तो ये क्या है, इबादत की बरकत है, इशराक की नमाज़ पढ़ने की बरकत है। तो इससे जो है ना दिमाग में उलझन नहीं होगा आपका।
ایسے ہم لوگ اٹھتے ہیں لیٹ سے، فجر کی نماز بھی نہیں، تلاوت بھی نہیں، وہی کام جس سے جو ہے نا ہم لوگ کا دماغ جو ہے چڑچڑاپن ہو جاتا ہے، اور ہم لوگ کو جو کرنا ہوتا ہے وہ نہیں کر پاتے، ٹائم میں جو ہے برکت ہی ختم ہو جاتی ہے، زندگی میں برکت، تو ٹائم میں برکت، کھانے پینے میں کوئی چیز میں لذت بھی نہیں آتا، تو اس وجہ سے جو ہے صبح شام کا جو ہے ہم لوگ معمولات بنا لیں گے۔ ویسے ہی شام کے ٹائم میں مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد، جیسے آپ کو عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد ہو، یا تو مغرب کی نماز ہو تو پھر عصر کے بعد ہو، جس ٹائم آپ کو سہولت لگے، جس ٹائم آپ کو ٹائم آپ کا فری ہو، آپ اس ٹائم آپ نماز پڑھ لیجیے۔ نماز پڑھنے کے بعد جو ہے پھر وہ 6 سورہ پڑھ لیجیے، پھر وہ 3 تسبیح پڑھ لیجیے۔ اس کے بعد جو ہے منزل یہ منزل جو ہے آپ کو ہر جادو ٹونا اور جو اثرات ہوتے ہیں وہ سب سے محفوظ رکھے گا۔ یہ منزل جو ہے بہت قیمتی اور بہت جو طاقتور سورہ ہے، اور یہ جو سورہ ہے منزل، اس میں ہر پورے قرآن کا جو ہے یہ چھوٹا چھوٹا ورڈ کو کاٹ کر اس میں ملایا گیا ہے، جو کہ جو ورڈ بہت زیادہ قیمتی ہے۔ ویسے تو قرآن ہر پورا ہی قیمتی ہے، بٹ چھوٹا چھوٹا جو ورڈ ہے اس کو کاٹ کر اس میں جوڑا گیا ہے، اس کو ایک جو ہے منزل بنایا گیا ہے۔ کتاب کے نام جو ہے منزل ہے، اس کو آپ پڑھ لیجئے، تو اس سے جو ہے بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو یہ جو ہے میرے والد صاحب جو ہے اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ وہ جو ابھی دنیا میں ہے نہیں، اللہ کو پیارے ہو گئے، انہوں نے ہم لوگوں کے پیچھے بہت زیادہ محنت کی ہے، بہت زیادہ، کہ میرے بچے کیسے اچھے بن جائیں، کیسے اللہ کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے والے بن جائے، کیسے گناہ سے بچ جائے۔ میرے ابو جو ہے میرے بہت زیادہ ہم لوگ کے پیچھے جو ہے محنت کیے ہیں، تو وہ میرے والد صاحب جو ہے وہ کہتے تھے کہ بیٹے نماز پڑھو، پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز میں سکون ہے، تلاوت میں سکون ہے۔ تو وہ جو میں اس ٹائم جب 4 سال کی تھی، اس ٹائم سے جو ہے میرے ابو جو ہے مجھے اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، تو میں اسکارف لگا لیتی تھی اور ابو کے ساتھ جاتی تھی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں۔ ابھی بھی مجھے وہ بات یاد ہے، اور میں ویسے ہی 8 سال تک جاتی رہی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے ابو کے ساتھ۔ اس کے بعد جو ہے 8 سال کے بعد میرے ابو جو ہے مجھے جیسا اس ٹائم آتا تھا میں ویسے ہی پڑھتی تھی، صرف سجدہ کرتی تھی، اللہ اکبر، اٹھتی تھی اور بیٹھتی تھی، سجدہ کرتی تھی۔ اس کے بعد جو ہے 8 سال کے بعد جو ہے میرے ابو سورہ یاد کرانے لگے مجھے۔ اس کے بعد ویسے تو ابو کے پاس پڑھتی تھی، مگر کہ جو ہے مکمل جو نماز میں جو پڑھا جاتا ہے، دعائے قنوت ہے، دعائے معشورہ ہے، درود شریف ہے، اتحیات ہے، ثنا ہے، سورہ فاتحہ ہے، اور جو سورہ ملایا جاتا ہے وہ سب جو بھی ہے مجھے یاد کراتے تھے، اور مجھے یاد کرا کر جو ہے مجھے 10 سال میں الحمدللہ بہت اچھی طرح سے نماز پڑھنے لگی تھی۔ میرے والد صاحب کی محنت کی وجہ سے جو ہے میں بہت اچھے سے الحمدللہ جو ہے جیسے نماز پڑھنا چاہیے ویسے میں پڑھ سکتی تھی، ویسے جو ہے مجھے پڑھنا آ گیا تھا 10 سال کی عمر میں۔ اس کے بعد میرے والد صاحب بولتے تھے کہ بار بار یہی بولتے تھے کہ بیٹی صبح اور شام کا جو معمولات ہیں اس کو کبھی مت چھوڑنا، تو اس میں قائم رہنے میں دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی ہے۔ اور میں بھی آپ لوگوں سے یہی کہنا چاہوں گی کہ صبح اور شام دونوں کی جو ہے آپ ایک ٹائم بنا لیجئے، ایک آپ مشغلہ بنا لیجئے اس کو، کہ جیسے مجھے کام کرنا وہ کھانا بنانا ضروری ہے، اس طرح ہی مجھے عبادت کرنا اور تسبیح پڑھنا، یہ نماز پڑھنا ضروری ہے انشاءاللہ۔ تو ضرور ہوگا، اور یہ زندگی میں جو سکون بھی ہے، راحت بھی ہے، آرام بھی ہے، سب سے بڑا چیز جو ہے دل کو سکون۔ وہ دل کا سکون کہاں آپ کو ملے گی؟ وہ جو ہے اللہ کی عبادت میں ہے۔ اب دنیا کی کسی کونوں میں بھی یہ سکون ڈھونڈ لیجئے، لیکن یہ جو عبادت میں سکون ہے، اللہ سے لو لگانے میں، اللہ سے دل لگانے میں جو سکون ہے وہ آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گا۔